अस्सलाम वालेकुम। WB सेट 25वां जो 2023 ईस्वी में लिया गया था, जिसका एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था, इसका उर्दू पेपर जो 100 सवालात पर मुश्तमिल है। आइए इसे सॉल्व करते हैं। 2023 के सवालात WB सेट उर्दू पेपर एक्स सीरीज़। तो पहला नंबर सवाल है, लफ्ज़ पाली संस्कृत के किस लफ्ज़ से निकला है? इसका सही जवाब हो जाएगा पंक्ति, यानी लफ्ज़ पाली संस्कृत ज़बान के लफ्ज़ पंक्ति से निकला है, जिसके माने मतन के हैं। मतन यानी टेक्स्ट के हैं। अगला सवाल है 4 नंबर, अपभ्रंश में तसनीफ़ का सिलसिला कब से कब तक मिलता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नंबर सी, 6वीं से 15वीं सदी ईस्वी तक। 2 नंबर सवाल है, ऋग्वेद के सबसे पहले मंत्र आर्यों के दाखिला हिंदुस्तान से कब्ल लिखे जा चुके थे। ये उस ज़बान में लिखे गए हैं जो हिंद ईरानी ज़बानों की माँ थी। ये बयान किसका है? तो सही जवाब हो जाएगा नंबर बी, यानी गिरंडसर का। खड़ी बोली के अदबी नमूने उर्दू की शक्ल में और उर्दू रस्मुल ख़त में सबसे पहले किस तसनीफ़ में मिलते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उर्दू की पहली मसनवी कदमराव पदमराव निज़ामी बेदरी, जिसके मुसन्निफ़ है। सही जवाब नंबर सी। अगला सवाल यानी नंबर 3 सवाल है, अदबी प्राकृत के ताल्लुक़ से कौन सा ज़ुमरा दुरुस्त है? तो इसे सही से मुताला कीजिए, सही से पढ़िए तो पता चलता है कि अवधि नहीं है और ब्रज भाषा भी नहीं है, अवधि नहीं है, यानी ये तीनों सही नहीं। और सही जवाब हो जाएगा महाराष्ट्री, शोरसिनी, मगधी, अर्धमगधी और पेशाची। ए नंबर सही जवाब। झेल में से किस ने लफ्ज़ उर्दू को ज़बान के लिए सबसे पहले इस्तेमाल किया? लफ्ज़ उर्दू को सबसे पहले मुसाफ़ी ने इस्तेमाल किया इन 4 शोरा में से। 7वां सवाल है, झेल में से किसमें गैर हकार मुसम्मतों को हकार बना दिया जाता है? सही जवाब हो जाएगा नंबर डी, यानी दकनी। झेल में से कौन अलहाकियाना से ताल्लुक़ नहीं रखते? मुताल्लिक़ नहीं है। सही जवाब हो जाएगा नंबर सी, यानी लाहिक़ा। डी नंबर सवाल है, ये सही जोड़ के निशानदेही कीजिए। महमूद शेरानी पंजाब में उर्दू, नसरुद्दीन हाशमी दक्कन में उर्दू। ये दोनों मैच कर लीजिए, अगर हो गया तो आगे देखना भी नहीं है। तो 1 का 2 कहाँ है? ओनली 1 यहीं पे है। ए नंबर सही जवाब, दूसरे भी देखना नहीं है। 11 नंबर, एक दावा है, एक दलील है। इनमें से ये दावा और ये दलील। अब बताइए कि कौन सा जवाब दुरुस्त है। दावा है कि तशबीब को निशात अंगेज़ होना चाहिए, बेशक होना चाहिए। तो दावा सही, यानी 1 नंबर ये गलत, ये भी गलत। अब बचा क्या आपका? बी या डी, दावा सही, क्योंकि उसका मकसद ममदूह के जहन को मदह या हुजू सुनने के लिए हमवार। तो ये भी सही है, दलील भी सही है। तो दावा सही, दलील भी सही, यानी बी नंबर सही जवाब। अगला सवाल है कि झेल में से कौन सी आवाज़ हलक़मी है? तो सही जवाब हो जाएगा नंबर डी, ऐन गैन खे में से काफ हल्का और फेफड़े से निकलते, इसलिए ये डी नंबर सही जवाब। ये एक शेर है, तू अव्वल तू आखिर तू कादिर आ है, तू मालिक तू बातिन तू ज़ाहिर आ है। किस मसनवी की शुरुआत हमद के इस शेर से होती है? सही जवाब हो जाएगा मुल्ला वजही की मसनवी, नंबर बी कुतुब मुश्तरी। अगला सवाल है, जमील मजहरी का तहरीर करदा मरसिया, जिसका मिसरा है कि जुम्बिश से मेरे खामए अफसू तराज की में कुल कितने बंद हैं? सही जवाब हो जाएगा 73, 73।
ये 16 नंबर सवाल है, सही जोड़ के निशानदही कीजिए। निज़ामी बेदरी की किताब का नाम है, मसनवी का नाम कदमराव पदमराव। इब्ने निशाती की मसनवी का नाम है फुलबन। तो दो, एक का तीन, एक का तीन, एक का तीन वाहिद डी नंबर में है, यही सही जवाब, आगे देखने की ज़रूरत भी नहीं है। अगला यानी 14 नंबर सवाल है, सही जवाब की निशानदही कीजिए। तशबीब, नसीब और मतला, ये तीनों किस ज़बान के अल्फाज है? सही जवाब हो जाएगा नंबर डी, यानी अरबी ज़बान के अल्फाज है। 17 नंबर सवाल है, तुम माह शबे चार दहम थे मेरे घर के, फिर क्यों न रहा घर का वो नक्शा कोई दिन और। तो ये कोई दिन और रदीफ काफ़िया से पता चलता है कि ये एक मरसिया है, और मरसिया कौन सा है? मरसिया आरिफ, मरसिया आरिफ, जिसके खालिक व मालिक यानी कि राइटर कौन है? गालिब। तो ये नंबर सी सही जवाब हो जाएगा, जो हमारे निसाब में भी शामिल है। मुख्तसर से मरसिया है ये, शख्सी मरसिया, मरसिया आरिफ। 18 नंबर सवाल, दो बयानात यानी दावा है और दलील है, दावा दलील दोनों को पढ़िए, पता कीजिए कि कौन सा जवाब दुरुस्त है। दावा है कि मसनवी असनाफ़ सुखन में सबसे ज़्यादा मुफीद और कारआमद है, ये हाली ने कहा, तो ये दावा तो दुरुस्त है। दलील, क्योंकि मसनवी की बुनियाद फ़ौक़ल फ़ितरत बातों से पर रखी जाती है, तो ये दलील दुरुस्त नहीं है। दावा दुरुस्त, दलील दुरुस्त नहीं। तो दावा सही, दलील गलत, नंबर सी, दावा सही दलील गलत। झेल की शेरी तराकीब किसकी गज़ल में इस्तेमाल हुई है? तो शेरी तराकीब है, हिजाबे दरमियान, बलाए पैरहन, चरागे अंजुमन, कार सुखन। सही जवाब हो जाएगा नंबर सी, इरफान अहमद सिद्दीकी। अगला यानी 19 नंबर सवाल है, ये सहरुल बयान, सहरुल बयान की मंदरजा झेल शेर की सही तख्ती की निशानदेही कीजिए। तो सही तख्ती की निशानदेही क्या है कि सहरुल बयान के बहर को आप याद कर लीजिए, या फिर इसे ज़रा तख्ती भी करके देख सकते हैं। तो फ़ाउलन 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 फ़ाउल होना चाहिए, यहाँ ज़रा सा टाइपिंग मिस्टेक होगा। गुलो में फ़ाउलन, पेन्हा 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 पेन्ना, वो हंस हंस के हार। तो इस तरह तख्ती कर सकते हैं, तो सही जवाब हो जाएगा ए, या फिर आप तख्ती याद कर लीजिए सहरुल बयान की तख्ती क्या होनी चाहिए। तो ये सही जवाब हो जाएगा नंबर ए। यहाँ शेर दिया गया है, इस शेर को किस शायर की गज़ल से ये माखुज़ है, ये इसको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा नंबर सी। अगला सवाल है कि गुलज़ार नसीम के किरदारों के एतबार से सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। असल सही जवाब हो जाएगा नंबर ए, ये तमाम किरदार किसके हैं? गुलज़ार नसीम के किरदार है। झेल में तराकीब किसकी गज़ल से माखूज़ है, ये बताना है। तो सही जवाब इसका आपका हो जाएगा गालिब। 24 नंबर सवाल है, झेल में कौन सा बयान दुरुस्त है? इन तमाम बयानात को पढ़िए, पढ़ के बताइए कि इनमें से कौन सा बयान दुरुस्त है। तो सही जवाब आपका हो जाएगा नंबर ए। 28 नंबर सवाल है, झेल के शोरा में लखनवी रंग किन पर गालिब है? तो सही जवाब हो जाएगा जिगर मुरादाबादी और हसरत मोहानी, यानी नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल, किसका कलाम ख़याल बंदी की उम्दा मिसाल है? नंबर बी मीर तकी मीर। झेल में शेरी तराकीब किसकी एक ही गज़ल से माखूज़ है? तो इसको पढ़ने के बाद पता चलता है कि ये सही जवाब हो जाएगा नंबर सी, यानी शहरयार। अगला सवाल 26 नंबर सवाल है, झेल में से किसके यहाँ गहराई कम, जज्बाती रुझान ज़्यादा मिलता है? तो सही जवाब हो जाएगा जिगर मुरादाबादी, डी।
ये एक शेर दिया गया है कि सब गए होश व सबर व ताब व तमा, लेकिन ए दागे दिल ने तू न गया, दागे दिल से तू न गया। तो ये शेर किसका है? सही जवाब हो जाएगा मीर तकी मीर, यानी नंबर बी। अगला सवाल 27 नंबर सवाल है, आयात वजदानी क्या है? तो आयात वजदानी गज़लियात का मजमुआ है, यास यगाना चंगेज़ी, नंबर बी। सही जुमले की निशानदेही कीजिए। तो इसमें देखिएगा कि सही जुमरा साहिर लुधियानवी, चकले, ताजमहल और गुरेज, ये तमाम नज़में साहिर लुधियानवी की हैं। तो डी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला यानी 32 नंबर सवाल है कि पेकर तरासी इनमें से किसमें है? तो नंबर बी। ज़रा शेर को अच्छे से पढ़ लीजिए, टटोल लीजिए कि यही है। और 35 नंबर सवाल है, बाज़याबी नज़्म में शफ़ी फ़ातिमा शहीरा किससे मुखातिब है? तो अज़ीज़ मिस्र से मुखातिब है। अगर नज़्म पढ़िए तो समझ में आ जाएगा, वहाँ बार बार जिक्र किया गया है अज़ीज़ मिस्र। ये एक शेर दिया गया है, ये शेर किस नज़्म से ये शेर किस नज़्म से लिया गया है? ये कोर के डब्बे छुपा सकता नहीं मलबूस दी, भूख के शोले बिछा सकता नहीं रूह लब में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा हवेली, नंबर बी। अगला सवाल, ये एक शेर दिया गया है, अब पता करना है कि इसमें कौन सी सनत पाई जाती है। तो चरागे सैर से पता चलता है कि ये इस्तिआरा है। सही जुमले की निशानदेही 37 नंबर सवाल देख लीजिए। बाज़ गश्त, ये शफ़ीक फ़ातिमा शहीरा, एक का तीन कहाँ है? तो एक का तीन दो जगह है, ये दोनों आपका कट हो जाएगा। फिर उसके बाद देखिएगा कि पगडंडी नज़्म, या फिर गुरेज़ को अगर ले लीजिए तो गुरेज़ साहिर लुधियानवी, अभी कुछ देर पहले मैचिंग किया गया। तो एक का तीन दोनों में है ना, एक का तीन यहाँ दोनों में है। एक का तीन दोनों में है, और इस एक का तीन दोनों में है, यहाँ पे भी है। पगडंडी किसकी नज़्म है? ये अख्तर ईमान की नज़्म है। दो का चार कहाँ है? दो का चार ओनली यहाँ है, इसलिए सी नंबर सही जवाब। इस तरह 2-3 मैच करने से ही आंसर मिल जाता है, आगे बढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, यहाँ पे है कि किस शायर ने बच्चों की नज़मों का अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इस्माइल मेरठी ने अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया था। अगला सवाल है, वो शौहर परस्त बीवी को पब्लिक परस्त लेडी पर तरजीह देते थे। अकबर इलाहाबादी के बारे में यह कौल किसका है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा रशीद अहमद सिद्दीकी। ये मकालमे है, डायलॉग्स है। ये डायलॉग्स किस ड्रामे से लिया गया है ये बताना है। मेरी गर्ज है कि कानून गुमराहों के वास्ते है, ना कि बादशाहों के वास्ते। अगर बादशाह गुमराह है तो उसे भी कानून की रस्सी में जड़ा जाएगा। अगर शहज़ादा चोर है तो चोरी की इल्लत में उसे ज़रूर पकड़ा जाएगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा यहूदी की लड़की, जिसमें शहज़ादा का भी नाम लफ्ज़ शहज़ादा आया है। और अगला सवाल है, नज़ीर को चुटकेबाज शायर किसने कहा? तो नियाज़ फतेहपुरी ने। इंद्र सभा अमानत में कौन सी परी जोगन का भेष बदलती है? सब्ज़ परी, नंबर डी। अगला यानी 40 नंबर सवाल है कि उर्दू की पहली नज़्म कौन सी है इनमें से? तो सही जवाब हो जाएगा अलीनामा, माफ़ कीजिएगा, सही जवाब हो जाएगा चक्की नामा सही जवाब हो जाएगा नंबर सी। अगला सवाल है कि रानी केतकी की कहानी में लड़ाई किस किस के दरमियान होती है? तो दोनों राजा के दरमियान, सूरजभान और जगत प्रकाश यानी शहज़ादा शहज़ादी के वालिद के दरमियान। नंबर 44 सवाल है कि
کربل کتھا میں مقدمے اور خاتمے کے علاوہ کتنی مجالس ہیں؟ تو 12 مجالس ہے۔ 47 نمبر سوال ہے محمد حسن کہاں پیدا ہوئے؟ مراد آباد میں پیدا ہوئے تھے، صحیح جواب نمبر ڈی ہو جائے گا۔ 45 نمبر سوال ہے کہ کالم کو لے کر کالم کے بارے میں کون سا بیان صحیح ہے؟ تو کالم کے بارے میں بی نمبر سوال صحیح ہے کہ کالم میں ایک معمولی سی بات کو غیر معمولی بنا کر پیش کرنا کالم نگار کا ہنر تسلیم کیا جاتا ہے۔ 48 نمبر سوال ہے کہ باغ و بہار کا تیسرا درویش کہاں کا شہزادہ؟ تو تیسرا درویش عجم کا شہزادہ تھا، شہزادہ عجم تھا۔ اگلا سوال یہ ایک مقالہ ہے، یہ مقالہ کس نے کہا؟ کیونکہ ضحاک کہہ دیا گیا کہ ایک ڈرامہ سے لیا گیا ہے، لیکن کس نے کہا تھا؟ اور قانون یہ بناتا ہے۔ آپ اپنی قانون کی کتابیں دوبارہ لکھ لیں جج صاحب، ورنہ پرانے لفظوں کے لبادے نئے حالات میں خطرناک ہو سکتے ہیں، ان سے الجھ کر گرنا مہلک ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک طرح سے دھمکی جو دیا جاتا ہے کس سے؟ فوجی افسر نے آ کر دیا تھا کہ ان سے الجھیے مت، آپ قانون کی کتاب نہیں بنا دیجیے، قانون نہیں بنائیے۔ تو یہ بی نمبر صحیح جواب۔ 49 نمبر ہے کون سی کتاب داستان نہیں ہے ان میں سے؟ فسانہ آزاد داستان نہیں ہے، فسانہ آزاد ناول ہے۔ 50 نمبر سوال ہے، یہاں بھی مکالمے ہے، یہ مکالمے کس ڈرامے سے لیا گیا ہے؟ یہ مکالمے کس ڈرامے سے لیا گیا ہے؟ مکالمہ ہے کہ طلسمات عرض کرتا ہوں، تو کھڑے ہو کر کسی نے کہا کہ طلسمات عرض کرتا ہوں، جی داروغہ صاحب یہ تو آئے دن کی بات ہے، کوئی نہ کوئی ہنگامہ شہر میں ہوتا ہی رہتا ہے۔ کنجروں کی لڑائی ہو گئی تھی صاحب، اور کیا؟ ابھی مجھے، تو ہو سکتا ہے کہ داروغہ صاحب یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی مجھے رپٹ ملی کہ دکانداروں میں آپس میں بہت جھگڑا ہوا اسی چوراہے پر۔ تو اسی چوراہے پر آ کر کس نے، دکانداروں کی بات یہاں پہ آ رہی ہے، تو آپ کا صحیح جواب ہو جائے گا آگرہ بازار۔ 53 نمبر سوال ہے کہ اس میں چغتائی کا پہلا تبادلہ افسانہ کون سا؟ صحیح جواب ہو جائے گا لحاف۔ 54 نمبر سوال ہے واردات کس افسانہ نگار کا آخری افسانی مجموعہ ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا پریم چند کا آخری افسانی مجموعہ، جس کی سنِ تصنیف 1938 ہے، جو ہمارے نصاب میں بھی شامل ہے۔ 51 نمبر سوال ہے کس افسانہ میں ہندو اور مسلمان مل کر اپنے مشترک دشمن انگریز کے خلاف جدوجہد کرتے دکھائی دیتے ہیں؟ صحیح جواب ہو جائے گا سوز وطن۔ صحیح زمانی ترتیب کس زمرے میں ہے؟ تو اس سے دیکھیے گا، تو صحیح زمانی ترتیب میں توبۃ النصوح پہلے آنا چاہیے، یعنی یہ دونوں غلط، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ یہ آئے گا ہی نہیں۔ اب ان دونوں میں سے دیکھیے تو گودان 1938، یہ سب معاف کیجیے 1935 36، تو یہ صحیح جواب ہو جائے گا گودان آخر میں آنا چاہیے، اور توبۃ النصوح پہلے، ڈی نمبر صحیح جواب۔ 52 نمبر سوال نیاز فتح پوری، فرمان فتح پوری نے کس افسانہ کو اردو کا اولین افسانہ قرار دیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نشے کی پہلی ترنگ۔ یہ ایک شعر دیا گیا ہے، یہ شعر کس ناول کے اختتام پر درج ہے؟ مرنے کے دن قریب ہے شاید کہ اے حیات تجھ سے طبیعت اپنی بہت سیر ہو گئی۔ تو صحیح جواب ہو جائے گا امراؤ جان ادا، یہ امراؤ جان ادا سے، ہاں۔ خواب کی تکنیک سب سے پہلے کس ناول میں استعمال ہوئی ہے؟ تو سب سے پہلے کس ناول میں استعمال ہوئی ہے خواب کی تکنیک؟ توبۃ النصوح میں۔ 61 نمبر سوال ہے کہ ذیل میں دو بیانات دیے گئے ہیں، ایک دعویٰ ایک دلیل ہے۔ تو دعویٰ دیکھیے کہ تنقید بجز تحقیق کے تنقیص ہے، یہ دعویٰ بے شک درست ہے۔ دلیل کیونکہ تحقیق کے بغیر تنقید گمراہ ہے، یہ بھی درست ہے۔ تو دعویٰ صحیح، دلیل صحیح، اے نمبر صحیح جواب۔ آگ کا دریا میں دریا کس کی علامت ہے؟ تو دریا زمانے کی علامت ہے۔
اب یہاں ہے کہ ان میں کس ناول نگار کو سویت لینڈ نہرو ایوارڈ سے نوازا گیا؟ صحیح جواب ہو جائے گا قرۃ العین حیدر۔ یہاں صحیح جوڑ کے نشاندہی کیجیے۔ بھرت منی ناٹیہ شاستر اے کا 2، اے کا 2 یعنی ایک کا 2، ایک کا 2 اے نمبر، یہاں سے یہی صحیح جواب، اس کے علاوہ اور دیکھنے کی کیا ہے ضرورت۔ درج ذیل میں سے کس ناول میں کوئلری کو موضوع بحث بنایا گیا ہے؟ یعنی کہ کوئل مائل کو یہاں پہ کوئلے کے کان پر کس کا تذکرہ کیا گیا ہے کس ناول میں؟ تو فائر ایریا صحیح جواب ہو جائے گا۔ ذیل میں سے کس کے بارے میں شمس الرحمن فاروقی نے گفتگو نہیں کی ہے؟ یہاں لفظ نہیں کی گئی ہے۔ اظہار، ترسیل اور ابلاغ کو بیان کیا گیا ہے، اے یعنی خواب کو بیان نہیں کیا گیا۔ ذیل میں سے کون سا زمرہ صحیح ہے؟ محی الدین قادری زور کی کتاب نہیں ہے، یہ اردو کی نشر و نما میں صوفیہ کرام کا حصہ، یہ مولوی عبدالحق کی کتاب ہے۔ مولوی عبدالحق کی کتاب کا نام چند ہم عصر ہے، یہ صحیح جواب ہو جائے گا کہ یہ صحیح ہے، لیکن آپ کو پوچھا جا رہا ہے کہ کون سا زمرہ صحیح نہیں ہے، تو کیونکہ یہ کتاب مولوی عبدالحق کی ہے نہ کہ محی الدین قادری زور کی، تو یہی صحیح جواب ہو جائے گا۔ باقی سب درست ہے، اس لیے یہ درست جواب نہیں ہوگا، صحیح جواب ہو جائے گا اے۔ 68 نمبر سوال ہے، انگریزی میں تنقید کے لیے کرٹیسزم کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اس کے اصلی معنی عدل یا انصاف کے ہیں، یہ تعریف کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر سی، یعنی اردو تنقید کا ارتقاء۔ 65 نمبر سوال ہے، ذیل میں کون سا بیان جمیل جالبی کا نہیں ہے؟ جمیل جالبی کا ان میں سے نہیں ہے، تو صحیح جواب ہو جائے گا نمبر ڈی۔ 69 نمبر سوال ہے کہ ذیل میں کون عربی کا پہلا نقاد ہے؟ تو عربی کا پہلا ناقد تنقید نگار محمد بن سلام اجمی ہے، سلام النجمی۔ 66 نمبر، ذیل میں سے کس اصطلاح کی وجاہت صحیح ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر ڈی۔ معنی پانی کی مانند ہے اور الفاظ پیالے کی مانند، پانی تو ایک ہی ہے پیالہ بدلتا رہتا ہے، یہ بیان کس کا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا ابن خلدن ڈی نمبر۔ رس و بھاؤ، انوبھاؤ اور وبھچاری کے ملاپ سے وجود میں آتا ہے، تو یہ بیان کس کا ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا بھرت منی۔ یہ ایک اقتباس ہے، یہ غالب نے کس کے نام جو خط لکھا جس میں یہ اقتباس شامل ہے یہ بتانا ہے۔ شہر چپ چاپ، نہ کہیں پھاورا ہے، نہ سرنگ لگا کر کوئی مکان اڑایا جاتا ہے، یہ آہنی سڑک آتی ہے، نہ کہیں دمدمہ بنتا ہے، دلی شہر خاموش ہے۔ یہ اقتباس غالب کے کس خط میں ہے؟ کن کے نام کے خط میں ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا نمبر سی، میر مہدی مجروح۔ 72 نمبر سوال ہے، غبار خاطر کے بارے میں ذیل کا کون سا بیان صحیح ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا یہ خطوط مکتوب الیا تک نہیں پہنچے تھے، نمبر سی۔ غالب کے خطوط کے بارے میں کون سی بات صحیح ہے؟ تو غالب کے خطوط کے بارے میں یہ بات صحیح ہے کہ مرزا غالب نے خطوط کو مراسلہ سے مکالمہ بنا دیا۔ خاکہ کے متعلق ذیل کا کون سا بیان صحیح ہے؟ تو خاکہ کے متعلق ہے کہ خاکہ میں شخصیت کا معروضی مطالعہ ہوتا ہے۔ 77 نمبر سوال ہے کہ حیات جاوید میں کل کتنے ابواب؟ تو صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے، یعنی 5 ابواب ہے، کل 5 ابواب پر مشتمل ہے یہ حیات جاوید۔ ہاں، آتا ہے 74 نمبر سوال، اردو کے کس مزاح نگار پر احمد جمال پاشا نے انشائیہ لکھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے، کنہیا لال کپور۔ یہ ایک اقتباس ہے، کس انشائیہ سے اخذ کیا گیا ہے یہ پڑھ کے بتائیے۔
تو مرزا صاحب آپ ہی، تو یہ مرزا صاحب یہ لفظ کوڈ کرتا ہے یہاں مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ، تو صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے۔ غبارہ خاطر میں مولانا آزاد نے سب سے زیادہ کس کے اشعار کے حوالہ دیا؟ مرزا غالب۔ سر سید کا سفر نامہ مسافران لندن سب سے پہلے کہاں شائع ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے، علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گیزٹ۔ شبلی نعمانی نے الفاروق کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر بی، یعنی 3 حصوں میں۔ نئی دنیا کو سلام لکھنے والے شاعر کی نشاندہی کیجیے۔ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر سی، علی سردار جعفری۔ دلی کالج کا قیام کب عمل میں آیا؟ تو صحیح جواب ہو جائے گا 1825 یعنی نمبر سی۔ اس کے بعد ہے 81 نمبر سوال، ذوق ادب اور شعور کس ترقی پسند ادیب کی تصنیف ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا سید احتشام حسین۔ اگلا سوال، صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے، حیدر بخش حیدری، کاظم علی جمع، شیر علی افسوس، للو الکوی۔ تو یہ جو ہے فورٹ ولیم کالج کے یہ تمام شخصیتیں ہیں، تو اے نمبر صحیح جواب۔ انجمن پنجاب لاہور کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1865۔ دہلی دبستان شاعری کا کیا امتیازی وصف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کون ترقی پسند ادبی تحریک سے منحرف ہو گیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر اے، خلیل الرحمن اعظمی۔ ذیل میں سے کس کا تعلق حلقہ ارباب ذوق سے نہیں ہے؟ صحیح جواب ہو جائے گا احمد ندیم قاسمی۔ اس کے بعد سوال آتا ہے 89 نمبر سوال کہ ذیل میں ترقی پسند افسانہ نگار کی نشاندہی کیجیے۔ صحیح جواب ہو جائے گا سعادت حسن منٹو۔ ریڈیو فیچر کے بارے میں کون سا بیان غلط ہے؟ یہاں پہ ریڈیو فیچر کے بارے میں کون سا بیان غلط ہے یہ بتانا ہے۔ ریڈیو فیچر اور اداریہ، اس کو اچھے سے مطالعہ کر کے آپ چاہیے ایگزامینیشن ہال میں، یہ ریپیٹیڈلی یہ آتے رہتے ہیں۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر بی، ریڈیو فیچر مکمل طور پر حقائق پر منحصر ہوتا ہے، تو یہ ذرا سا غلط ہے یہ ریڈیو فیچر کے بارے میں۔ 90 نمبر سوال ہے کہ اردو میں اصلاح زبان کی روایت کے متعلق سے کس کو اہمیت حاصل ہے؟ تو صحیح جواب ہو جائے گا مرزا مظہر جان جانا۔ رباعی کے 4 مصروں میں سے کون سا مصرع بے قافیہ ہوتا ہے؟ تو صحیح جواب ہو جائے گا تیسرا مصرع یعنی نمبر ڈی، صحیح جواب۔ 91 نمبر سوال ہے، مضمون دریافت اور بازیافت کا تعلق کس سے ہے؟ تو صحیح جواب ہو جائے گا ڈی، ترجمہ سے ہے۔ 95 نمبر ہے، تھیوڈ سوری کے ترجمے کی کل کتنی قسمیں ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا نمبر بی، یعنی 12۔ 92 نمبر سوال ہے، یہ ایک بند ہے، پتہ کرنے کو کہا گیا کہ اس کی حیت کیا ہے؟ تو دیکھیے گا کہ اس میں 1 2 3 4 5 مصرے ہیں، 5 مصرے والے بند کو مخمس کہتے ہیں۔ مصمت کے کئی اقسام ہیں، ان تمام اقسام کو اچھے سے پڑھ کے جائیے، یہ ریپیٹیڈلی آتے رہتے سوال۔ اخبار میں اداریہ لکھنے کی ذمہ داری کس کی ہوتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا ایڈیٹر،
एडिटर की जिम्मेदारी होती है। 97 सवाल है कि असनाफ शेर में कौन सी सिन्फ है जिसमें शायर न्याज़मंदी के बजाय माशूक को खरी खोटी सुनाता है उस वक्त। 99 नंबर, इदारिये के बारे में कौन सा बयान दुरुस्त है। यहाँ सही जवाब दीजिए कि क्या होना चाहिए। तो सही जवाब हो जाएगा इदारिये से अखबार की बुनियाद की एहसासात और पॉलिसी का इजहार होता है। 98 नंबर सवाल से क्या है कि मुसब्बह में कुल कितने मिसरे होते हैं। तो इसमें मुसब्बह में कुल 7 मिसरे होते हैं। अब देखिए कि अगर 3 मिसरा हो तो उसे हम क्या कहते हैं, 3 मिसरे को, या छोड़िए, अगर 2 मिसरे हो तो 2 मिसरे को हम क्या कहते हैं। इसको ज़रा सा याद रखना चाहिए कि अगर 2 मिसरे हो तो इसे हम शेर कहते हैं। 3 मिसरे हो तो उसे हम क्या कहते हैं, मुसल्लस कहते हैं, मुसल्लत वाले बंद को कहते हैं। 4 मिसरे हो तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं मुरब्बा। और अगर 5 मिसरे हो तो उसे हम क्या कहते हैं मुखम्मस। और 6 मिसरे हो तो उसे हम कहते हैं मुसद्दस। 7 मिसरे हो तो उसे क्या कहते हैं, मुसब्बह। और 8 मिसरे हो तो इसे हम क्या कहते हैं, 8 मिसरे को हम मुसम्मन कहते हैं। 8 मिसरे की नज़्म को, 8 मिसरे वाली नज़्म, हयत वाली नज़्म को हम मुसम्मन कहते हैं। 9 मिसरे वाली सिन्फ को यानी नज़्म को हम क्या कहते हैं, 9 मिसरे को हम कहते हैं मुतस्सा। और 10 वाले को क्या कहते हैं, तो 10 वाले को कहते हैं मुआशरा। तो ये, और एक अगर हो एक लाइन तो उसे मिसरा कहेंगे। खैर वो सब जानते होंगे, लेकिन ये चीज़ याद रखने की बहुत बहुत ज़रूरी है कि ये वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है ये क्योंकि एग्ज़ाम में रिपीटेडली बारहा ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है, हर दफ़ा पूछा गया है, हर दफ़ा 1 से 2 या 3 तक सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इसीलिए इस चीज़ को याद ज़रूर रखें। इससे पहले भी सवाल यहाँ पे पूछा गया मुखम्मस को लेकर, यानी 5 मिसरों वाली नज़्म की हयत को पूछा गया, तो इसे अच्छे से याद कीजिए। 100 नंबर आखिरी सवाल है कि झेल में से कौन फ़न तर्जुमा का नज़रिया साज नहीं है। नज़रिया साज कमर रईस नहीं है। इसे आप इस PDF को पाने के लिए टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसे आप वहाँ से ले सकते हैं टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होकर। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना और अपनों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।